नहायत ही मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम शख्सियत हम प्रोग्राम के पार्ट 1 में दावत कर रहे हैं, जो कि नॉन कमर्शियल मदाखान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम है और नाम नामी है सैयद सलमान मेहदी रिजवी साहब किबला कराची से। इस वक्त रब्ता हमारा कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का शुक्र है, आपकी दुआएं हैं। आप कैसे हैं? खैरियत से इंशाल्लाह? शुक्र रब्बुल आलमीन का बेपनाह शुक्र है, एहसान है। सलामत रहें। सबसे पहले तो हुजूर आपके तहे दिल से ममनून और मशकूर है कि एक दफ़ा फिर आपने हमें वक्त दिया और ख़िदमत का ये मौका हमें फ़राहम फरमाया, और इस प्रोग्राम में जो कि लाइव करबला मोहल्ला से पेश किया जा रहा है, तहे दिल से आपको खुशामदीद कहते हैं। सर जज़ाकल्लाह, ये मेरे लिए बाइस सद इफ्तिखार है कि उन फ़ज़ाओं में कि कितना अच्छा लग रहा है कि आपके पीछे जो मंजर है वो करबला मोहल्ला का है, सैयद शुहदा का रोज़ा अक़दस नज़र आ रहा है कि परवरदिगार आलम ऐसे इस्बाब फराहम फरमाए कि हम वहाँ आपके सामने बैठ के मौला के दर पे बैठ के उनका जिक्र फरमाएं इंशाअल्लाह। इलाही आमीन, इलाही आमीन। दुआ गो है आपके लिए। और सर मैं अर्ज़ ये कर रहा हूँ कि चूँकि गुफ्तगू का सिलसिला हमने कल से इमाम ज़माना अजल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ के उन्वान से रखा है, तो आपके साथ भी इसी उन्वान से मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा। और मेरा पहला सवाल आपकी इजाज़त से ये होगा कि ग़ैबत इमाम ज़माना में एक दुआ है, दुआए फ़रज के नाम से, और बहुत बड़ी अहमियत इसकी बयान हुई है, तो इस हवाले से आप कुछ हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाना चाहेंगे? बिल्कुल। पहले तो आपका ममनून व मशकूर कि मुझे लबकुशाई का मौका फराहम आप कर रहे हैं। मैं बताता चलूँ कि मैं तो तिफले मकतब हूँ, मैं कोई आलिम नहीं, मगर ये है कि वो मोमिन ही क्या जो अपने आका सैयद सरदार, अपने जद, अपने मौला की बारगाह में दो लफ्ज़ ना उनकी बदसराई के बयान कर सके और सैयद शुहदा के दो जुमले मसाइब के बयान ना कर सके, तो वो ऐसा मोमिन ही क्या। जब हम गोद मादर से सैयद शुहदा के मसाइब सुनते हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम के फज़ाइल सुनते हैं, तो इस हवाले से कोई भी अगर बात की जाए तो ये बहुत मेरे लिए आपने मौका दिया, मैं इसके लिए वंस अगेन आई एम वेरी मच थैंकफुल टू यू। इरशाद खुदाबंदी है, रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं सूरह हूद में आयत नंबर 86, बक़ीतुल्लाह खैरुल लकुम इन कुंतुम मोमिनीन, कि जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रखा है उसमें बहुत खैर है, हर तरीके से तुम्हारे लिए नफा है, हर तुम्हारे लिए सलामती है, हर तरीके से तुम्हारे लिए खैर है। अब खैर का लफ्ज बहुत वसी है, बिल्कुल, बशर्त ये कि अगर तुम मोमिनीन में से हो जी। तो सरकार जो है सैयद शुहदा के बाद उनके उस काम को जहां दीगर मासूमीन मुकम्मल करते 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 चले आए, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ऊपर फिर वो जिम्मेदारियां आयद हो जाती हैं जी, कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक वक्त आवाज लगाई थी हल मिन नासरिन यरसुलना, जिसके जवाब में आज तक के जितने मोमिनीन हैं वो सब कहते हैं कि लब्बैक या हुसैन। तो मैं ये कहूँगा, बड़ा प्यारा शेर है कमर हुसैन साहब का कि जीते हैं कैसे हमको बताया हुसैन ने, वाह, लब्बैक या हुसैन सिखाया हुसैन ने, और हंगामे अस्र रोक लिया जुल्फ़िकार को, अल्लाह अल्लाह, हंगामे अस्र रोक लिया जुल्फ़िकार को, मेहदी पे छोड़ी जंग बकाया हुसैन। वाह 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 वाह, माशाअल्लाह, बेशक बेशक। तो ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वो काम, वो शहीद मजलूम, वो करबला का वो शहीद, करबला के वो तमाम मजलूम, वो प्यासे, वो बेकस, के उनके मुंतकिम करबला है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम। बेशक कि आप जब तशरीफ लाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, तो आप एक हिसाब किताब रखेंगे। फिर आपकी हस्ती वो है, अब आपने जैसे दुआए फर्ज के हवाले से बात की, ये इतनी बात की, मैं थोड़ी सी तमीज इसलिए बांध रहा हूँ कि वो हस्ती है कौन जिसके लिए ये हम अपनी मुश्किलात हल होने के लिए उनसे राब्ता कर रहे हैं। बेशक हम पे जो स्ट्रेस, एक डिस्ट्रैक्टेड लाइफ हम गुजार रहे हैं, बड़ा गंदा दिमाग हुआ है, कल्पशात फैला हुआ है हमारी लाइफ में, तो वो हस्ती है कौन जिसको हम इस दुआ में पुकार रहे हैं, दुआए फर्ज जिसको कहा जाता है, दुआ इमाम ज़माना भी पढ़ी जाती है। तो रब्बुल आलमीन के अहकामात की एक खिलाफ वर्जी की थी शैतान लईनो मरदूद ने जी। तो रब्बुल आलमीन ने उसको कहा कि तू मेरी बारगाह से
निकल जा। बिल्कुल। जब हजरत आदम में रूह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजी और कहा कि अब जब मेरे हुक्म पे सारे फरिश्ते इस पे सजदा करेंगे, तो उसने इनकार किया कि मैं तो आग से बना हुआ हूँ, परवरदिगार ये तूने मिट्टी से खल्क किया आदम को। तो गुरूर तकब्बुर का शिकार हुआ और रांदाए दरगाह हो गया, मगर उसने जाते वक्त उस रहमान और रहीम से कहा कि मैंने तेरी 1000 साल इबादत फरमाई, लाखों साल मेरी उम्र मैंने इबादत फरमाई तेरी, मैं तुझसे मोहलत चाहता हूँ आखिरी वक्त तक की, कि तू मुझे मोहलत अता फरमा कि मैं सही हक के रास्ते पे बैठ जाऊं और तेरे बंदों को बहकाऊं। तो परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि जा तू मेरी बारगाह से निकल जा, कि तू ज़लीलो ख्वार हुआ और तू गुनहगारों में से हुआ और तुझे ये मोहलत दी गई। तो अब आज जितने भी इब्ने आदम जितने भी गुनाह हो रहे हैं वो सब उस मरदूद की पैरवी में हो रहे हैं, ऐसी है, उसकी सरपरस्ती में हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो आके हाथ पकड़ के करवाता है, वो तो यहाँ अटैक करता है। ठीक है। तो अब क्या है कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के अदल और एहसान के और उसके इंसाफ के खिलाफ हो जाएगा कि वो एक शैतान को तो छोड़ दे रहती दुनिया तक बहकाने के लिए, और जो उसने खिलकत खुदा जो उसने दुनिया बनाई इस चाह में बनाई कि इस पे अदल इंसाफ होगा, मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में बनाई, वो ये दुनिया ये कायनात ये सारे जितनी भी उसने अपनी खिलकत अपनी मखलूक़ात को खल्क़ फरमाया, तो ये उनकी रहनुमाई के लिए जमीन हुज्जत खुदा से खाली हो जाए, तो ये हो नहीं सकता था। बिल्कुल, क्योंकि वो अदल है, वो आदिल है और वो अदल पसंद है, अदल करता है। तो अब अल्लाह पाक ने खल्क़ फरमाया तमाम अंबिया इकराम को, और ये सिलसिला होते होते आया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्मी नबुव्वत ज़ात अक़दस तक, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमाया, वहां से इमामत ने इब्तिदा हुई मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से, और इमाम मौला अली की नस्ल के चश्मो चिराग जो इस वक्त पर्दा गैबत में है, हजरत इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलाम जो मास्टर ऑफ यूनिवर्स हैं, जो कमांडर ऑफ यूनिवर्स हैं, हम अपने तमाम तर मसलों मसाइल में अपनी प्रॉब्लम्स में इनसे रुजू करते हैं और इनको रब की बारगाह में इनके हक में दुआ करते हैं कि परवरदिगार तू इनका हामी और नासिर और मददगार हो जा। ठीक है। अब ये जो दुआ जो आपने दुआ फर्ज आपने फरमाया कि वैसे इमाम के हवाले से और भी माशाल्लाह दुआएं मिलती है, दुआ अहद मिलती है। दुआ अहद की बड़ी प्यारी सी फजीलत ये है कि अगर नमाज दो डेली बेसिस पे 40 टाइम्स नमाज फजर में कोई मौला का चाहने वाला इमाम की बारगाह में ये नमाज ये दुआ पढ़ ले 40 दिन, तो वो मशहूर होगा मौला के चाहने वालों के साथ बरोज़ हश्र। उसके दिन में ये आरजू हो कि मैं इमाम के साथ मशहूर हो, उनके नासरीन में मेरा शुमार हो जाए। तो अब आते हैं इस दुआ की तरफ। दुआ फर्ज बेसिकली इलाही अज़मल बला परवरदिगार आलम, ए माबूद मुसीबत बढ़ गई है, मुश्किलात घिर गई हैं, हम प्रॉब्लम्स में आ गए हैं और जो चीजें थी अब वो खुल चुकी हैं, जमीन हमारे लिए तंग हो चुकी है, आसमान हमारे लिए फट पड़ा है, अब हमारे लिए मुश्किल है, अब हम प्रॉब्लम्स में आ चुके हैं। ठीक है, अब जमीन हमारे लिए तंग हो रही है, जो भी मसाइल जो भी प्रॉब्लम्स हम देख रहे हैं, तो अब रब्बुल आलमीन अब हम तेरी तरफ रुजू करते हैं कि तू ही तो मदद करने वाला है, बेशक कि तेरी ही तरफ से जो भी देखें अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो ज़ात अक़दस है वो अपना वजूद तो नहीं रखती, वो खुद मुसल्लम होकर तो आपके सामने कुछ बनकर तो नाउज़ुबिल्लाह आने से रहा। तो उसने अपने ये चंद पसंदीदा बंदे खल्क़ फरमाए हैं मोहम्मद व आले मोहम्मद के, ये हमारे लिए उसकी जानिब से मददगार हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं जैसे अल्लाह ताला अपने हज़रत जनाब जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए वही नाजिल फरमाते थे। ठीक है, अल्लाह ताला तो फरमाते थे कुन फयकुन, इन्नमा अमरु इज़ा अरादा शैअन यक़ूल लहू कुन फयकुन। सूरह यासीन के आखिर की 2 या 3 आखिर की आयत में कुन फयकुन, वो तो कहता है कि वो कुन हो जा और वो हो जाती। तो इमाम ज़माना और मोहम्मद आले मोहम्मद ये वो हस्तियां हैं कि इनके वसीले से इनके तसद्दुक़ से जब ये दुआ मांगी जाती है तो रब्बुल आलमीन की बारगाह में जाती है, और ये बहुत पावरफुल दुआ है जो हज़रत शेख तूसी रहमतुल्लाह अलैह
کے مطابق یہ ایک قیدی، ایک مومن قیدی تھا جو امام نے خود تعلیم فرمائی، وہ قید میں تھا. اس دعا کے مسلسل پڑھنے سے رب العالمین، اور اچھا وہ قید یہ نہیں کہ اب کوئی جرم کر کے قید میں ہے اور وہ یہ پڑھنا شروع کر دے، وہ بے گناہ قید میں تھا، مصائب میں تھا، پھنسا ہوا تھا. اس نے امام کی تعلیم کردہ یہ دعا کی جب اس نے ورد کیا اور مسلسل تلاوت فرمائی تو رب العالمین نے اس کو اس قید اور صحبت سے، اس مصیبت سے نجات عطا فرمائی. اس دعا میں آپ اگر آگے چل کے دیکھیں تو امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ کہ جو جد اقدس ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، مولا مشکل کشا علی امیر المومنین علیہ السلام، ان کا واسطہ بھی دے کر کے امام سے فریاد کی جا رہی ہے کہ یا امام زمانہ ہماری مدد کو آئیے، ہماری امداد کو آئیے، اغثنی، یا اس طرح افسعد الاجل الجل ادرکنی الغوث الغوث. تو یہ ایک بہت پاورفل، بہت جامع اور بہت مستند ائمہ معصومین کی تعلیم کردہ دعا ہے، اور یہ آج کے دور میں ہمیں لازمی اس کی تلاوت کرنی چاہیے ہے. جیسے کہ الہی عدل البلا دعائے فجر کی ابتدا، اسی طرح اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن کے پروردگار تو حامی ناصر و مددگار ہو جا امام زمانہ علیہ السلام کے اس وقت سے لے کر تابت تک، آخری ساعت تک تو ان کا مددگار، حامی و ناصر ہو جا کہ الٹیمیٹ پاور تو مالک تو ہی ہے. جی بے شک. تو یہ بات ہو گئی. اس کے علاوہ آج کے دور میں جو ایک فتنہ، فساد، ظلم و جبر اور بربریت کا جو دور ہے، ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ بڑا مگرمچھ، یا کہتے ہیں بڑی مچھلی جو ہوتی ہے نا، وہ چھوٹی مچھلی کو ہمیشہ دباؤ اور کھانے کے چکر میں رہتی ہے. بالکل ٹھیک ہے، یہ ہمیشہ سے رہا ہے. تو وہی دور ہم آج کل دیکھ رہے ہیں کہ دور حاضر کے جو فرعون ہیں ان کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ تو چھوٹی چھوٹی مچھلیاں ہیں، تو پینٹ سے انہیں ہم کھا جائیں گے. تو ایسا کچھ نہیں ہے. امام زمانہ علیہ السلام کا ہاتھ سبحان اللہ ہمارے اور آپ کے سروں پر ہے. بے شک. ٹھیک ہے، جنہیں وہ ختم کرنا چاہتے ہیں، تباہ کرنا چاہتے ہیں، یہ سپنے دیکھنے والے تاریخ کا حصہ بن گئے، پھر خود ہی غرق ہو گئے، خود ہی ہسٹری بن گئے. دیکھ لیں جابروں کا، غاصبوں کا ہمیشہ سے کیا حال ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ہم سب منتظر ہیں امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ میں، امام سے منتظر ہیں. اور آج کے دور میں جو آپ نے جس دعا کا آپ نے فرمایا، یہ بہت قیمتی دعا ہے کہ امام سے ہمیں توسل کرنا چاہیے ہے، دعا امام زمانہ کے ذریعے، دعا فرج کے ذریعے. تو میں اس حوالے سے بس یہی بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے بیان فرمایا اس مختصر وقت میں، اور یقیناً دور کی بہت بڑی ضرورت ہے ہر مومن کے لیے کہ اپنے وقت کے امام سے توسل کرے، اور توسل کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہے یہ دعا. ماشاءاللہ چونکہ آپ نان کمرشل مداح خواں بھی ہے، اور ظاہر ہے کہ مولا کی خاص نظر کرم ہے آپ کے اوپر. تو چونکہ ہمارے پاس ٹائم بھی زیادہ نہیں بچا ہے، تقریباً 3 منٹ کا ٹائم ہے، تو اگر اس حوالے سے امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے حوالے سے کچھ شعر منقبت کے یا اس قسم کی کوئی چیز آپ کے پاس ہے تو. میرے پیارے ایک بہت اچھے مولا کے شاعر ہیں زین جعفری، ان کے قلم سے میں یہ چند اشعار پیش کروں گا جو کہ ہم سبھی کے دل کی آواز ہے. تو بس مولا امام زمانہ اس کلام کے صدقے میں جلد سے جلد ہماری حاضری ہو، اور ہم آپ کا ظہور بھی دیکھیں، اور آپ کے جد کو، آپ کی بارگاہ، ہم آپ کے جد کی بارگاہ میں آپ کا سلام پہنچائیں گے. امام زمانہ ایسے اسباب بنائیے کہ ہم وہاں آ کے روضہ اقدس پہ امام حسین علیہ السلام کو، سید الشہداء کو، آپ کی جانب سے سلام پیش کر سکیں انشاءاللہ. اچھا جی، صلوات محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. اب پیدائے غیبت کو اٹھا دو میرے مولا، اب پیدائے غیبت کو اٹھا دو میرے مولا، اب پردۂ غیبت کو
اٹھا دو میرے مولا، ورنہ یہ میری عمر بڑھا دو میرے مولا، صدیوں سے تمہارا کوئی خط بھی نہیں آیا، ممکن ہو تو آواز سنا دو میرے مولا، اور بندہ ہے کہ معبود کی مرضی کا طلبگار، راضی ہو کے ناراض بتا دو میرے مولا، اور یہ میری نظر دور تلک دیکھ رہی ہے، مجھ کو میری تصویر دکھا دو میرے مولا، ماشاءاللہ، اب غیبت کو اٹھا دو میرے مولا۔ الہی آمین، الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے توسل پیش کیا مولا حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی خدمت میں، اور آخر میں 1 منٹ میں 2 جملوں میں اگر کوئی پیغام آپ دینا چاہتے ہیں وہ بھی دے دیجیے، اور انشاءاللہ پھر کسی اور وقت آپ کے حاضر خدمت رہیں گے۔ انشاءاللہ العزیز، بس چھوٹے سے مختصر ترین جب آپ نے ٹائم یہ کہا ہے، آپ تصور یہ کریں، ہر مومن یہ تصور کرے کہ وہ اپنے گھر سے نکلا ہے، اور گھر سے نکل کے آنے کے بعد جب وہ شام میں تھک کے واپس آیا تو اس کے گھر میں بزرگ بیٹھا ہوا ہے کوئی، ٹھیک ہے، اور آپ سب سے ملے اور آپ اس بزرگ کی طرف گئے ہی نہیں۔ اب وہ آپ کے والد بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے دادا حضور بھی ہو سکتے ہیں، یا آپ کے کوئی اور وہ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اب آپ سوچیں ان کو کیسا لگے گا، یا آپ خود تصور کر لیں آپ بیٹھے ہوئے، آپ کا چھوٹا نکلا گھر سے صبح اور پھر آیا اور اس نے آپ نہ آپ کو سلام کیا، نہ آپ کی مزاج پرسی کی، کچھ بھی نہیں پوچھا آپ سے، نہ اپنی سنائی نہ ان کی سنی، ٹھیک ہے، تو بس یہی میرے امام زمانہ کی کنڈیشن ہے اس وقت کہ امام صدیوں سے انتظار میں ہے۔ آپ دن میں جب فرض نمازیں پڑھتے کچھ 2 رکعت نماز تو امام کی بارگاہ میں ہدیہ کر دیں، وہ بیٹھے ہیں، وہ منتظر ہوتے ہیں ہر نماز کے بعد کہ دیکھو میرے چاہنے والے نے میرے لیے کیا دعا کی، میرے لیے دعا کی نہیں کی۔ میں اس کو اپنی نگاہوں میں رکھتا ہوں۔ امام فرماتے ہیں کہ یہ حالات کی مصیبتیں، پریشانیاں، بلائیں تمہیں کچل کے رکھ دیں، اگر ہم تمہاری غفلت میں تم سے مطلب تم سے ذرا سی تمہاری مزاج پرسی میں غفلت کر لیں اور ہم تم سے ذرا سا بھی منہ روگردانی کر لیں، تو امام ہمارے منتظر ہوتے ہیں۔ ایک تسبیح ہدیہ فرما دیں، یا صاحب الزمان ادرکنی اغثنی، یا صاحب الزمان ادرکنی اغثنی۔ تسبیح نہیں پڑھ سکتے سجدے میں پڑھ دیں۔ صلوات پڑھی جاتی ہے، صلوات کے اینڈ میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم، یا آپ نے امام زمانہ کو شامل کر لیا اپنی صلوات میں۔ تو بس یہ 2-3-4 چیزیں ہیں، باقی کرنے کو تو ایک بڑا لمبا ڈیبیٹ ہے۔ آپ نے بالکل ایسی ہے، بالکل ایسی۔ انشاءاللہ کسی اور وقت بھی آپ کے خوبصورت بیانات سے انشاءاللہ مستفید ہوں گے۔ مولا آپ کو اپنے امان میں رکھے، اور کربلا معلیٰ میں آپ کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو ہے، اور آپ سے بھی التماس سے دعا کرتے ہیں۔ شکریہ، سلامت رہیں آپ، شکریہ آپ کا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، فی امان اللہ۔ جی بہت خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے سید سلمان مہدی رضوی صاحب قبلہ کراچی سے، اور یقیناً دیکھیں توسل حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے یقیناً ضروریات میں سے ہے۔ کوئی مومن